अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यंग पाकिस्तान और मैं वसीम अख्तर हूँ। साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल के लिए कैद व मुशक्कत की सज़ा सुना दी गई। अब इसको इंसाफ का कत्ल कहें या ग़ुलामी की बदतरीन मिसाल, गर्ज़ ये कि इसके बारे में कई पहलू निकलते हैं। सज़ा जिस तरह ये मुकदमा चलाया गया और जिस तरह इमरान खान को इसमें सज़ा दी गई, इससे एक ये पहलू भी निकलता है कि एक अमरीकी तीसरे दर्जे का अहदेदार, उसकी जानिब से दी गई धमकी को अफशा करने की ये सज़ा, तो इससे पूरी कौम की जो हैसियत है वो भी सबके सामने आ जाती है। बात करते हैं नाजरीन के साइफ़र है क्या। साइफ़र एक कोडेड मैसेज होता है जो कि बैरून मुल्क तैनात हमारे सफ़ीर भेजते हैं। तो 7 मार्च 2022 को ये साइफ़र जो असद मजीद की जानिब से भेजा गया था कि जो अमेरिका में हमारे सफ़ीर हैं, वो वज़ारत ख़ारजा को मौसूल हुआ, जिसमें उन्होंने अपनी और अमरीकी ओहदेदार डोनाल्ड लू की जो गुफ्तगू थी उसका तफसीलात उसमें दर्ज थीं और उसमें ये कहा गया था कि जो धमकी दी गई थी अमरीकी ओहदेदार की जानिब से, वो उसमें बताई गई थी कि अगर इमरान खान को हटा दिया जाता है तो वाशिंगटन माफ़ कर देगा, तो माफ़ वाशिंगटन कर देगा, बसूरत दीगर अगर नहीं हटाया जाता तो फिर आगे चलना बहुत मुश्किल होगा। तो ये थी जी धमकी। और इसके बाद इस्लामाबाद के एक जलसे में इमरान खान ने वो साइफ़र का कि जो था वो उसको अफशा कर दिया और फिर मामला काबीना में गया और फिर उसके बाद इसकी एक कॉपी कौमी असम्बली के स्पीकर और चीफ जस्टिस को भी भिजवाई गई। कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ 31 मार्च 2022 को, जिसमें चारों हमारे सर्विसेज चीफ, तीनों सर्विसेज चीफ और जॉइंट चीफ भी शरीक थे। उसमें इस मामले को पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करार दिया गया और अमेरिका को डिमार्श करने का फैसला किया गया। लेकिन आप इसको हुस्न इत्तफाक कहें या जो मर्जी, के 7 मार्च को ही इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आती है और फिर उसके बाद उस पर कार्रवाई होती है और इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया जाता है। पहले तो ये कहा जाता रहा कि इमरान खान झूठ बोल रहा है कि कोई इस तरह का साइफ़र आया ही नहीं, कोई धमकी ही नहीं दी गई। ज़रा इस हवाले से जो हमारे PDM के रहनुमा हैं, ज़रा उनके बयानात सुन लें। ये खत ना था ना है, ये ड्रामा था। ये खान साहब के एक वजीर ने खुद लिखवाया है किसी एम्बेसडर से। खत आया है, धमकी दिया, किसी ने धमकी नहीं दी। खत है नहीं, एक तमाशा है। फिर वाकई वो सबूत देंगे कि ये मुदाखलत है, गैर मुल्की पाकिस्तान के खिलाफ है, तो मैं इमरान खान के साथ खड़ा। इसके बाद नई हुकूमत आ जाती है और नई हुकूमत आने के बाद दोबारा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग होती है, जिसमें साइफ़र के गायब होने का कोई जिक्र नहीं होता और उसमें भी साबका मीटिंग के जो मिनट्स थे, जो इससे कबल नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हो चुकी थी, उसके मिनट्स की तौसीक कर दी जाती है। और PDM के वज़ीर दाखिला का बयान रिकॉर्ड पे मौजूद है कि साइफ़र वज़ारत ख़ारजा में मौजूद है। लेकिन इसी मौके के ऊपर मामले को उलझाने की जो है कोशिशें शुरू हो जाती हैं। पहले ये कंट्रोवर्सी शुरू हो जाती है कि जी उसमें तो कोई धमकी नहीं दी गई, वो तो मुदाखलत है। अब मुदाखलत, फिर ये बहस शुरू होगी मुदाखलत क्या होती है और साजिश क्या होती है, तो उसमें साजिश का लफ्ज़ नहीं है, उसमें ये नहीं। मुदाखलत से बड़ी साजिश और क्या होती है? साजिश कोई भी बगैर मुदाखलत के तो की नहीं जा सकती। अब जब आप मुदाखलत को मान रहे हैं तो भाई इसमें साजिश का लफ्ज़ नहीं लिखा हुआ। तो इस तरह की कंट्रोवर्सी शुरू करके मामले को उलझाने की कोशिश की जाती है। यानी कि मामला ये था कि ज़िबा करेंगे, लेकिन आपने ना तो बोलना है ना किसी को बताना है, बस ये मामला था। और इस हवाले से शाह महमूद कुरैशी की बेटी का भी जो बयान आया और उन्होंने दावा किया कि जी साबिका आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने उनके वालिद को ये कहा था कि इस मामले को दबाओ, नहीं तो 10 साल की सज़ा होगी, और वही आज हुई जो उन्होंने आज मीडिया के ऊपर बयान उनका कल से चल रहा है। इसके बाद
پھر شہباز شریف کی حکومت نے عمران خان کو پھنسانے کے لیے جال بچھانا شروع کیا. پھر اس کے بعد آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا بل پاس کیا گیا، جس کیونکہ پی ڈی ایم کی حکومت آ چکی تھی اور اسمبلی میں وہ لوگ موجود تھے، تو انہوں نے بل منظور کیا، اور اس بل کی منظوری کے بعد خصوصی عدالت قائم کی گئی، اور یہ کیس جو ہے اس بل کے تحت یہ کیس بنایا گیا. پھر معاملہ آیا گواہوں کے، کیونکہ گواہوں کے بغیر تو یہ جو معاملہ ہے یہ چل نہیں سکتا تھا. پھر اس کے لیے وزیر اعظم کے عمران خان کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے اعظم خان، ان کو اغوا کر لیا گیا. وہ جس طرح کی روٹین ہم دیکھ رہے ہیں، اور اغوا کر کے وہ کافی دن غائب رہے. پھر جب انہوں نے بیان دے دیا تو وہ منظر عام پر آ گئے اور اپنے گھر جا سکے. تو گواہوں کا جو کمی تھی وہ بھی پوری کر لی گئی. اب اس کیس میں جو ہے عمران خان کے اوپر 3 بڑے الزام تھے. ایک تو الزام یہ تھا کہ عمران خان نے سائفر کو ذاتی مقاصد کے لیے غلط استعمال کیا. اچھا، سائفر کے مطابق جو دھمکی دی گئی تھی اس کے تحت ان کی حکومت بھی گرا دی گئی. نیشنل سیکورٹی کونسل کمیٹی نے کہا کہ یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے، اور امریکہ کو ڈیمارش بھی کیا گیا. اس سے عمران خان کی تو حکومت چلی گئی. اس سے عمران خان نے ذاتی جو ان کا فائدہ تھا وہ کیا اٹھایا، یہ ابھی تک جو ہے وہ واضح نہیں ہو سکا. اچھا، دوسرا الزام یہ تھا کہ سائفر کو غیر مجاز افراد کے سامنے لایا گیا. بھئی سائفر جب ڈی کوڈ ہو گیا، وہ جو ایک کوڈڈ لینگویج ہوتی ہے جس میں سائفر آتا ہے، وہ ایک جو ہے خفیہ ہوتی ہے. اس کے بعد جب وہ کوڈڈ ڈی کوڈ ہو کے اس کی کاپی آ گئی، کوڈڈ میسج تو عمران خان بھی نہیں پڑھ سکتے تھے. تو جب ڈی کوڈ ہو کے آ گیا، اور انہوں نے اپنے آئین اور اپنے جو ان کا حلف ہے اس کے مطابق انہوں نے قوم کو اس سے آگاہ کر دیا. تو اس میں غیر مجاز کون ہو گئی؟ کیا قوم جو ہے وہ غیر مجاز ہے کہ ان کو قوم کو نہیں بتانا چاہیے تھا؟ کیا یہ پوری قوم جو ہے یہ غیر مجاز ہے، اور یہ 25 کروڑ لوگ غیر مجاز ہیں، اور یہ چند جو اشرافیہ کے لوگ ہیں جو لوٹ مار کر کے ادھر ادھر سے دوبارے راستہ بنا کے کبھی اس کے کندھے پہ چڑھ کے کبھی اس کے کندھے چڑھ کے اقتدار میں آتے ہیں، وہ صرف مجاز ہیں پاکستان کے، باقی ہم تمام عوام غیر مجاز ہیں؟ یہ ہمارا حق تھا اور عمران خان نے بتایا. تو اس میں غیر مجاز افراد کو سامنے لانے کا جو الزام ہے یہ بھی مجھے سمجھ نہیں آتا. پھر تیسرا الزام یہ تھا کہ سائفر کو گم کرنا یا اپنی تحویل میں رکھنا یہ بھی جرم ہے. تو سائفر کہاں گم ہوا؟ سائفر تو اس کی کاپی چیف جسٹس کے پاس بھی موجود ہے، اسمبلی سیکریٹریٹ میں بھی موجود ہے، اور وزارت خارجہ میں بھی موجود ہے. لیکن حیرت انگیز طور پہ جب دوبارہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی جس میں پی ڈی ایم کی حکومت تھی اور عمران خان کی حکومت جا چکی تھی، اس وقت اس کے غائب ہونے کا جو کوئی معاملہ نہیں آیا. اس وقت تو کوئی بات نہیں ہوئی تھی کہ یہ جی غائب ہو گیا. یہ بعد میں جس سے عمران خان دفتر سے چلے گئے اور اس پہ قبضہ ہو گیا، تو اس کیس کو بنانے کے لیے یہ شک بھی ایک گھڑی گئی کہ جی وہ غائب ہو گیا. کیا وہ کوئی اتنی مقدس چیز تھی کہ وہ غائب ہو گیا؟ اس کی کاپیز موجود ہیں. لیکن بہرحال کام تو یہ تھا کہ ایک آدمی کو جو ہے جس طرح بھٹو کو جو ہے پھانسی دی گئی تھی، اس طرح اس آدمی کو بھی مثال بنانا تھا کہ اس کی مجال کیسے ہوئی کہ یہ امریکہ کے جو آنکھ کے اشارے پہ نہیں چلے، اور امریکہ اگر کوئی بات کرے تو یہ افشا کر دے، کوئی دھمکی دے. تو اس میں اتنی آزادی کی اس کو اتنا شوق ہے تو اس کو مثال بنائے. تو وہ مثال پھر جو ہے وہ بنا دیا گیا. اسی لیے آپ یہ دیکھیں کہ ہماری جو اس وقت سیاسی لیڈر ہیں، اب غزہ میں کتنا قتل عام ہوا، معصوم بچے، معصوم عورتیں، جس طرح مسلمانوں کا خون بہایا گیا، اور اس کی مثال نہیں ملتی. اور اس کے اوپر ہمارے جو آنے والے وزیر اعظم ہیں چوتھی مرتبہ کے، نواز شریف اور باقی بھی جو ان کے ساتھ مل کے حکومت بنائیں گے، کسی کے منہ سے ایک لفظ تک نہیں نکلا مذمت کا. تو یہ غلامی، اور اس قدر غلامی. اچھا، اب آتے ہیں کہ یہ مقدمہ سائفر کا کیسے چلا. یہ بھی بڑا دلچسپ ہے. یہ مقدمہ جس طرح چلا یہ بھی اپنی ایک انوکھی مثال ہے. جج نے پہلے جیل ٹرائل کیا اور اسے خفیہ رکھنے کا حکم دیا. پھر یہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گیا.
जहां से 29 अगस्त को जो जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन था उसे गैर कानूनी करार दे दिया गया। फिर 23 नवंबर को इमरान खान को ओपन ट्रायल के लिए जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश करने का कहा गया, लेकिन जेल हुकाम ने कहा कि जी हम पेश नहीं कर सकते 28 नवंबर को, क्योंकि सिक्योरिटी का मसला है। फिर वहाँ पे ये फैसला हुआ कि जी जेल ट्रायल होगा। फिर जेल ट्रायल शुरू हुआ तो उसमें जो है उनसे जो हक़ दिफा था वो भी ले लिया गया, वकील भी प्रोसिक्यूटर के जो उनके मुखालिफ केस लड़ रहा है उसी के जूनियर वकील इमरान खान को दे दिए गए, और इमरान खान के वकीलों से कहा गया कि जी आप की अब ज़रूरत नहीं है। तो वो वकील उनको दे दिए गए, और एक दिन में 25 गवाहों पे जिरा भी मुकम्मल हो गई रात तक, और आज जो है वो फैसला सुना दिया गया। और ये बात भी सामने आई कि इमरान खान के वकीलों को कमरे में बंद करके उन पे बंदूकें तान के ये कहा गया कि आप इस केस से पीछे हट जाएं, इस केस की पैरवी ना करें। तो ये तमाम मामला है जी। अब इसके ऊपर इंसान सिर्फ मातम ही कर सकता है अपनी इस गुलामी के ऊपर। ये वाज़ेह करता है ये पूरा मामला कि हमें अमेरिका की गुलामी में चूं चरा की भी इजाज़त नहीं है, और ऐसा करने वालों को मिसाल बना दिया जाएगा। इससे एक और मकसद भी हासिल ये होगा कि इमरान खान का जो वोटर है, चूँकि अब इलेक्शन है 8 फरवरी को, उनको मायूस किया जाए। उनको पता है कि इमरान खान को सज़ा हो गई तो वो लोग ना निकले, लेकिन लोगों को मालूम है कि उनकी जो पर्ची है वो इमरान खान की रिहाई का परवाना है, उनकी वोट की पर्ची। तो ये तो मामला चल नहीं सकेगा। और दूसरी बात ये है कि ये ज़मीन जो है, ये कायनात जो है, ये अल्लाह की बनाई हुई है। इस पे किसी ज़मीनी खुदा का नहीं, अल्लाह का ही हुक्म चलना है। नाज़रीन, जो इमरान खान ने का पैगाम है वो सुने और मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। हौसला रखना है। आपका कप्तान जब तक उसके अंदर खून है वो खड़ा है, आखिरी गेंद तक लड़ने वाला कैप्टन है आपका। हार मानने का सवाल पैदा ही नहीं होता। जो भी ये करेंगे मैं उसके लिए तैयार हूं। इसी कौम को भी मैं ये कहना चाहता हूं कि आपने किसी सूरत हार नहीं मानी।